ज़िंदगी के मेले में ऊंच नीच होती है। ज़िंदगी के मेले में ऊंच नीच होती है। मंजिलें भी बढ़ती हैं, फासले भी बढ़ते हैं, चाहतें भी लुटती हैं, दिल भी टूट जाते हैं। ये भी ऐन मुमकिन है आज हम इकट्ठे हैं, कल को साथ ना हो हम। ये भी ऐन मुमकिन है आज हम इकट्ठे हैं, कल को साथ ना हो हम। चाहे कुछ भी हो जाए, इतना याद रखना तुम, इतना याद रखना तुम, हौसलों को ना खोना, बेवजह यूँ ना रोना, बेवजह यूँ ना रोना, तुम उदास ना होना, तुम उदास ना होना। इसी हवाले से तुम उदास मत होना के हवाले से एक गज़ल मेरे उस्ताद मोहतरम डॉक्टर नज़ीर तबस्सुम साहिब की बहुत खूबसूरत गज़ल है, वो आपको मैं अभी सुनाने लगा हूँ। यकीनन आपको अच्छी लगी और बहुत ही खूबसूरत अंदाज से सर ने गज़ल पेश की है, लिखी है, और आपके शरी मजमूए का नाम भी है तुम उदास मत होना। सुनिएगा। रुत जगहों के सहरा में ख्वाब जब उजड़ जाएं, तुम उदास मत होना। ज़िंदगी के मेले में हम अगर बिछड़ जाएं, तुम उदास मत होना। ज़िंदगी के मेले में हम अगर बिछड़ जाएं, तुम उदास मत होना। जिन में नाम लिखे हों उन उजाड़ शाखों पर कब बहार आती है। जिन पे नाम लिखे हों उन उजाड़ शाखों पर कब बहार आती है। आरज़ू की टहनी से जब गुलाब झड़ जाएं, तुम उदास मत होना। आरज़ू की टहनी से जब गुलाब झड़ जाएं, तुम उदास मत होना। जान क्या ज़रूरी है दश्त नारसाई में एक दुआ भी पूरी हो। हम अगर रिवाजों की सूलियों पे गड़ जाएं, हम अगर रिवाजों की सूलियों पे गड़ जाएं, तुम उदास मत होना। वक्त एक दरिंदा है और हम सभी इसकी दहशतों की ज़द में हैं। वक्त एक दरिंदा है और हम सभी इसकी दहशतों की ज़द में हैं। जब ये बेसकून लम्हे अपनी ज़िद पे अड़ जाएं, तुम उदास मत होना। जब ये बेसकून लम्हे अपनी ज़िद पे अड़ जाएं, तुम उदास मत होना। जबर की फ़िज़ाओं में मुस्करा के जी लेना ये भी एक इबादत है। जबर की फ़िज़ाओं में मुस्करा के जी लेना ये भी एक इबादत है। चाहे कर्ब के साए मेरे कद से बढ़ जाएं, तुम उदास मत होना। कुछ भी हो मगर अपने दिल नशीं तबस्सुम से ज़ब्त का बरम रखना। कुछ भी हो मगर अपने दिल नशीं तबस्सुम से ज़ब्त का बरम रखना। चाहे हम बिछड़ जाएं, क्यों ना हम उजड़ जाएं, तुम उदास मत होना, तुम उदास मत होना। बहुत खूबसूरत गज़ल मैंने आपको सुनाई है और शेर मजमूए का नाम मैंने बताया कि तुम उदास मत होना। डॉक्टर नज़ीर तबस्सुम का ये शेर मजमूआ अगर या मंगवाना चाहें तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। खूबसूरत लहजे के शायर हैं और हमें फ़ख्र है कि हम डॉक्टर नज़ीर तबस्सुम के शागिर्द हैं। डॉक्टर साहब आलमी शोहरत याफ्ता हैं, सदारती अवार्ड आपको मिली हुई हैं और उस्तादों के उस्ताद हैं। आपके जो शागिर्द हैं इस टाइम 21 ग्रेड के सीनियर गवर्नमेंट के ऑफिसर्स हैं। तो मैं भी आपका एक शागिर्द हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। इनकी मज़ीद कुछ मैं आपको गज़लें सुनाऊँगा, आपको अच्छी लगेंगी। इसी चैनल पे डॉक्टर नज़ीर तबस्सुम साहब का मैंने इंटरव्यू लिया है हाल में, आप देख सकते हैं और बहुत अच्छा इंटरव्यू था। जिसने भी ये इंटरव्यू देखे अप्रिशिएट किया और फ़ोन करके शुक्रिया अदा किया मेरा, ठीक है, लोगों ने कि बहुत अच्छा आपने इंटरव्यू लिया है और इसी तरह आप डॉक्टर साहब का इंटरव्यू लेते रहें। इंशाल्लाह मज़ीद भी हम डॉक्टर साहब से मिलेंगे और इंटरव्यू लेंगे। रिक्वेस्ट करेंगे सर को कि हमें मौका दें कि मज़ीद आपके इंटरव्यू हम अपलोड करें। सर ने बहुत अच्छी बातें की हैं, आपका एक एक्सपीरियंस है ज़िंदगी का, अपने तजुर्बात हमसे शेयर किए। और 29-30 मिनट की वीडियो है जो सर का इंटरव्यू मैंने लिए और जिसने भी देखा ना, किसी ने स्किप नहीं की वीडियो, आप यकीन करें, एंड तक देखते गए। उनकी बातें इतनी अच्छी बातें कि एंड तक सब ने इंटरव्यू आपका सुना है। तो इस वीडियो को आपने बेटा ज़रूर देखना है।
سر کی ایک اور غزل ہے، یہ آپ کو میں سنانے جا رہا ہوں، ابھی سنیے گا۔ آنکھیں تھیں ان میں پیاس کا صحرا تھا اور بس، آنکھیں تھیں ان میں پیاس کا صحرا تھا اور بس، دریا میرے قریب سے گزرا تھا اور بس، کیوں لکھ دیا نصیب میں کڑنے کا یہ عذاب، کیوں لکھ دیا نصیب میں کڑنے کا یہ عذاب، میں نے تو ایک سوال اٹھایا تھا اور بس، پھر اس کے بعد آنکھیں بھی رزق غبار تھیں، پھر اس کے بعد آنکھیں بھی رزق غبار تھیں، ایک دن میں تیرے ہجر میں رویا تھا اور بس، آنکھوں میں مد و جزر کی پرچھائیاں لیے، آنکھوں میں مد و جزر کی پرچھائیاں لیے، اس نے مجھے اداسی سے دیکھا تھا اور بس، اس نے مجھے اداسی سے دیکھا تھا اور بس، گرتی رہی حواس پہ خوشبو کی آبشار، گرتی رہی حواس پہ خوشبو کی آبشار، ایک پھول تیرے لمس کا مہکا تھا اور بس، اتنی سی بات تھی جسے پر لگ گئے نظیر، اتنی سی بات تھی جسے پر لگ گئے نظیر، میں نے اسے خیالوں میں چوما تھا اور بس، اس لہجے سے تو میں نہیں پڑھ سکتا جس لہجے سے ہمارے ٹیچر پڑھتے ہیں، سر پڑھتے ہیں، کوشش میں نے کی ہے کہ اچھے طریقے سے پڑھوں، لیکن وہ انداز، وہ لہجہ، وہ ڈاکٹر صاحب ہی کا خاصہ ہے۔ تو انشاءاللہ ہم دوبارہ ملیں گے سر سے، اور آپ کی زبان سے آپ کے اشعار سنیں گے، لطف دوبالا ہو جاتا ہے جب سر سے ملتے ہیں اور آپ کی زبان سے آپ کے اشعار سنتے ہیں۔ تو جی، ڈاکٹر نذیر تبسم صاحب کی ایک اور غزل میرے سامنے ہے، اور میں چاہوں گا کہ آپ سے شیئر کروں۔ وہ تو صاف ظاہر ہے اس کو ٹوٹ جانا تھا، وہ تو صاف ظاہر ہے اس کو ٹوٹ جانا تھا، بارشوں کے موسم میں گھر نہیں بنانا تھا، بارشوں کے موسم میں گھر نہیں بنانا تھا، بہہ رہے تھے آنکھوں سے انتظار کے جھرنے، سیل آپ کی زد پر دل کا شامیانہ تھا، رونقوں کا عادی تھا کس طرح بسر کرتا، رونقوں کا عادی تھا کس طرح بسر کرتا، اس نے گاؤں آ کر بھی شہر لوٹ جانا تھا، اس نے گاؤں آ کر بھی شہر لوٹ جانا تھا، وہ تو خود فریبی نے رکھ لیا برم ورنہ، وہ تو خود فریبی نے رکھ لیا برم ورنہ، اس کو جب بھی آنا تھا زخم ہی لگانا تھا، اس کو جب بھی آنا تھا زخم ہی لگانا تھا، سوچ کے درندے نے ایسی شاخ توڑی تھی، سوچ کے درندے نے ایسی شاخ توڑی تھی، نیند کے پرندوں کا جس پہ آشیانہ تھا، نیند کے پرندوں کا جس پہ آشیانہ تھا، ساری تیری باتیں تھیں اس لیے تبسم کا۔ بہت خوبصورت آخر میں سر کا یہ شعر ہے جو کہ مقطع ہے اس غزل کا، سنیے گا۔ ساری تیری باتیں تھیں اس لیے تبسم کا، برف برف لہجہ بھی اتنا شاعرانہ تھا، برف برف لہجہ بھی اتنا شاعرانہ تھا۔ بہت خوبصورت سر، ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور آپ اسی طرح شاعری کرتے رہیں جس طرح آپ شاعری کر رہے ہیں، ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ بیٹا، میسج میرا یہ آپ سب کے لیے کہ اپنے اساتذہ اکرام کی قدر کریں، اور اپنے ٹیچرز کا دل سے احترام کریں، ان کی خدمت کریں، جتنی خدمت کر سکتے ہیں، اپنے والدین کی عزت کریں، اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو والدین سے دعا لیں، اپنے اعمال ایسے کر لیں کہ ان کے دل سے دعا نکلے، تو والدین سے دعا لیں، اپنے ٹیچرز کی رسپیکٹ کریں، ان کی خدمت کریں، حتی المکان جتنا بھی ہو سکتا ہے نا، بڑھ چڑھ کے خدمت کیا کریں اپنے اساتذہ کرام کی۔ جو بچے اپنے ٹیچرز کی عزت کرتے ہیں، قدر کرتے ہیں، عزت دل سے کرتے ہیں، خلوص ہوتا ہے جن بچوں میں، تو آپ یقین کریں وہ بچے بہت بلندی پہ جاتے ہیں۔ اگر آج میری رسپیکٹ ہے تو اسی لیے کہ میں الحمدللہ اپنے پیرنٹس کی اور اپنے ٹیچرز کی بہت زیادہ رسپیکٹ کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح اچھا امتی بنائے۔ لاس میں دروشی پڑھیے۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد آلہ و اصحابہ وسلم۔
اللہم صلی علی محمد و آلہ و اطرتہ بیاد کل معلوم لک۔